चैप्टर 38 सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3701। तर्जुमा यही बिन अयूब, कतीबा बिन सईद इब्न हज्जर, इस्माइल इब्न जाफ़र, मुहम्मद बिन उम्र, अबी सलमा, हज़रत अबू सलमा ने हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत की है कि मैंने उसके बारे में उनकी तरफ एक ख़त लिखा तो फ़ातिमा ने कहा कि मैं बनी मखज़ूम में से एक आदमी के पास थी, उसने मुझे तलाक बत्ता दे दी, चुनाचा मैंने इसके घर वालों की तरफ नफ़ा का मुतालबा करते हुए पैगाम भेजा। बाकी हदीस गुज़र चुकी है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3702। तर्जुमा हुस्न बिन अली हलवानी, अबद बिन हमीद, याकूब बिन इब्राहिम बिन साद, सालेह इब्न शहाब, अबा सलमा बिन अब्दाल रहमान बिन औफ, हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि वो अबू अमर बिन हिफ्स बिन मगीरा के निकाह में थी, उसने इन्हीं 3 तलाक़ें दे दी। फिर वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई अपने घर से निकलने के बारे में फतवी लेने के लिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया कि वो इब्न मकतूम नाबीना की तरफ मुंतकिल हो जाए, और मरवान ने उनकी तस्दीक करने से इनकार कर दी कि मुतल्लका अपने घर से निकले, और रू ने कहा कि आयशा ने भी फ़ातिमा बिन कैस की इस बात को मानने से इनकार कर दी। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3703। तर्जुमा मुहम्मद बिन राफ़े, हजीन, लीस, अकील इब्न शहाब, रू, आयशा। उसी हदीस की दूसरी सनद ज़िक्र की है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3704। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहिम, अबद बिन हमीद, अब्दुर्रज़ाक़, मुअम्मर, ज़हरी, हज़रत उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अतबा से रिवायत है कि अबू अमर बिन हिफ्स बिन मगीरा अली बिन अबी तालिब के साथ यमन की तरफ गए, तो उसने अपनी बीवी की तरफ तलाक भेजी जो इसकी तलाक से बाकी थी, और इसके लिए नफ़ा का हारिस बिन हश्शाम और रयाश बिन अबू रबिया को हुक्म दिया। इन दोनों ने इससे कहा कि अल्लाह की कसम तेरे लिए नफ़ा नहीं सिवाय उसके कि तो हामिला होती। उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी कौम का जिक्र किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे लिए नफ़ा नहीं है, और आपसे इसने इंतकाल मकान की इजाज़त मांगी तो उसे इजाज़त दे दी गई। उसने कहा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहाँ जाऊँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इब्न मकतूम की तरफ, और वो नाबीना ही तो अपने कपड़े इसके पास उतार, आसानी से तब्दील कर सकती है, और वो तुझे ना देखेगा। जब उसकी इद्दत गुजर गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका निकाह उसामा बिन ज़ैद से कर दी। फ़ातिमा की तरफ मरवान ने कबीसा बिन ज़बीब को भेजा कि इससे हदीस के बारे में पूछो, तो उसने उसे बयान किया, तो मरवान ने कहा हमने ये हदीस एक औरत के सिवा किसी से नहीं सुनी, और हम वही मुआमला इख्तियार करेंगे जिस पर आम लोगों को हमने पाया है। जब फ़ातिमा को मरवान का यह कौल पहुँचा तो उसने कहा बस मेरे और तुम्हारे दरमियान फ़ैसला करने वाला कुरान है। अल्लाह ने फरमाया है ला तख़रुजुहुन मिन बुयूतिहिन 65। अतलाक़ एक, इन्हें अपने घरों से ना निकालो। फ़ातिमा ने कहा ये आयत इसके लिए है जिसके लिए रुजू हो, बस 3 तलाक़ के बाद कौन सा मुआमला होने वाला है? फिर तुम कैसे कहते हो कि इसके लिए नफ़ा ना होना इस सूरत में है जब वो हामिला ना हो, और तुम उसे किस दलील से रोकोगे? सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा ना होने के बयान में। हदीस नंबर 3705। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, हश्यम, सैयार, हसीन, मगीरा, अशत, मजालिद, इस्माइल बिन अबी खालिद, दाऊद, हज़रत शुबी से रिवायत है कि मैं फ़ातिमा बिन कैस के पास आया, और मैंने उससे उसके अपने बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला पूछा। उसने कहा कि इसके ख़ावंद ने उसे तलाक बत्ता दे दी थी। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मकान और ख़र्चा का मुक़द्दमा पेश किया। कहती हैं कि मुझे ना मकान दिया गया और ना ख़र्चा, और मुझे हुक्म दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैं इद्दत इब्न मकतूम के घर पूरी करूँ। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा ना होने के बयान में। हदीस नंबर 3706। तर्जुमा यही बिन यहया, हश्यम, हसीन, दाऊद, मगीरा, इस्माइल, अशत, हज़रत शुबी से रिवायत है कि मैं फ़ातिमा बिन कैस की खिदमत में हाजिर हुआ। बाकी हदीस ज़हीर बिन हश्शाम की तरह है। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान। बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़ा ना होने के बयान में। हदीस नंबर 3707। तर्जुमा यही बिन हबीब, खालिद बिन हारिस हजमी, अबुल हकम, हज़रत शुबी से रिवायत है कि हम फ़ातिमा बिन कैस के पास गए तो इन्होंने हमें इब्न ताब की तर खजूरें खिलाईं और जवार का सत्तू पिलाया। मैंने उनसे इस मुतल्लका के बारे में पूछा जिसे 3 तलाक़ें दी गईं कि वो इद्दत कहाँ गुज़ारा है। इन्होंने कहा कि मेरे ख़ावंद ने मुझे 3 तलाक़ें दे दीं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इजाज़त दी कि मैं अपने अहल में इद्दत पूरी करूँ। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान।
बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3708। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना इब्न बशार अब्दालरहमान बिन महदी सुफियान सलमा बिन कहल शुबी हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में जिसे तलाक़ें हो गईं फरमाया इसके लिए ना मकान है और ना नफ़क़ा। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3709। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम हनज़ली यही बिन आदम अम्मार बिन रज़ीक़ अबी इसहाक़ शुबी हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि मेरे शौहर ने मुझे 3 तलाक़ें दे दीं और मैंने मुंतकिल होने का इरादा किया। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने चचा के बेटे इमरू बिन मकतूम के घर की तरफ मुंतकिल हो जा और इसके पास इद्दत पूरी कर। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3710। तर्जुमा मुहम्मद बिन उमर बिन जबला अबू अहमद अमार बिन ज़रीक़ हज़रत अब्बा साहब से रिवायत है कि मैं असूद बिन यजीद के साथ बड़ी मस्जिद में बैठा हुआ था और हमारे साथ शोबा भी थे। शुबी ने फ़ातिमा बिन कैस की हदीस रिवायत की कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए ना रहाइश मुकर्रर की और ना खर्चा। फिर असूद ने कनकरीन की हथेली भर ली और इन्हीं शुबी को मारा तो उसने कहा हलाकत हो, तुम इस जैसी अहादीस बयान करते हो। उन्होंने कहा हम अल्लाह की किताब और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इस औरत के कौल की वजह से नहीं छोड़ते। हम नहीं जानते कि इसने शायद याद रखा है या भूल गई, इसके लिए रहाइश और खर्चा है। अल्लाह अज़्ज़वजल ने फरमाया ला तख़रुजुन मिन बुयूतिहिन वला यख़रुजन इल्ला अन यअतिन बिफ़ाहिशतिन मुबीनतिन, तुम इन्हें उनके घरों से ना निकालो और ना वो निकलीं सिवाय इसके कि वो खली बेहयाई करने लगीं। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3711। तर्जुमा अहमद बिन अब्दा ज़बी अबू दाऊद सुलेमान बिन माज़ अबी इसहाक़ अहमद हज़रत अम्मार बिन ज़रीक़ से उसी क़िस्सा के साथ हदीस मरवी है। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3712। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा वकी सुफियान अबी बकर बिन अबी जहम बिन सफ़ीर उदुए हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि इसके ख़ावंद ने उसे 3 तलाक़ दे दी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए ना मकान तजवीज़ किया ना नफ़क़ा। कहती ही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया तुम जब अपनी इद्दत पूरी कर चुको तो मुझे इत्तिला देना। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तिला दी कि मावी और अबू जहम और उसामा बिन ज़ैद ने मुझे पैगाम निकाह भेजे ही तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मावी तो गरीब मफलस आदमी है कि इसके पास माल नहीं है और अबू जहम औरतों को बहुत मारने वाला आदमी है, लेकिन उसामा बेहतर है। तो फ़ातिमा ने अपने हाथ से इशारा करते हुए कहा उसामा यानी इनकार किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे फरमाया अल्लाह की इताअत और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में तेरे लिए बेहतरी है। मैंने इससे शादी कर ली तो मुझ पर रश्क किया जाने लगा। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3713। तर्जुमा इसहाक़ बिन मंसूर अब्दालरहमान सुफियान अबी बकर बिन अबी जहम हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि मेरे शौहर अबू अमरू बिन हिफ्स बिन मगीरा ने मेरी तरफ अयाश बिन अबी रबिया को तलाक़ देकर भेजा, जबकि उसके साथ 5 सा खजूर और 5 सा जिलो भी भेजे। मैंने कहा किया मेरे लिए इसके अलावा कोई नफ़क़ा नहीं है और किया मैं इद्दत भी तुम्हारे घर ना गुजारूंगी। इसने कहा नहीं। कहती ही मैंने अपने कपड़े पहने और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसने तुझे कितनी तलाक़ें दी? मैंने कहा 3। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसने सच कहा, तेरा नफ़क़ा नहीं है और तो अपनी इद्दत अपने चचा के बेटे इब्न मकतूम के पास पूरी कर, वो नाबीना ही तो अपने कपड़े इसके हम उतार सकती है। पस जब तेरी इद्दत पूरी हो जाए तो मुझे इत्तिला करना। पस मुझे पैगाम निकाह दिए गए और उनमें मावी और अबू जहम भी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मावी गरीब और कमज़ोर हालात वाले हैं और अबू जहम की तरफ से औरत पर सख्ती होती है या औरतों को मारता है या उसी तरह फरमाया लेकिन तुम उसामा बिन ज़ैद को इख्तियार निकाह कर लो। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लका बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3714। तर्जुमा
इसहाक बिन मंसूर अबू आसिम सुफियान सोरी हज़रत अबू बकर बिन अबू जहम से रिवायत है कि मैं और अब्बा सलमा बिन अब्दाल रहमान फ़ातिमा बिन कैस के पास गए और हमने उनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि मैं अबू उमर बिन हिफ्स बिन मगीरा के पास थी, वो ग़ज़वा नजरान में निकले। बाकी हदीस गुजर चुकी। इसमें ये ज़ियादती है कि मैंने उसामा से शादी कर ली तो अल्लाह ने मुझे अबू ज़ैद की वजह से मुअज़्ज़ज़ बनाया और अल्लाह ने मुझे अबू ज़ैद की वजह से मुकर्रम बनाया। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3715 तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन मुआज़ शोबा हज़रत अबू बकर फ़ातिमा बिन कैस इब्न ज़ुबैर से रिवायत है कि मैं और अबू सलमा इब्न ज़ुबैर के ज़माना खिलाफत में फ़ातिमा बिन कैस के पास आए। उसने हमें बयान किया कि इसके शौहर ने उसे क़ती तलाक़ दे दी थी। हदीस मुबारका हदीस सुफियान की तरह है। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3716 तर्जुमा हुस्न बिन अली हलवाई यही बिन आदम हुस्न बिन सालेह हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि मेरे ख़ावनद ने मुझे 3 तलाक़ दे दी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए मकान और नफ़क़ा को लाज़िम करार न दिया। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3717 तर्जुमा अबू करीब अब्बासामा हज़रत हश्शाम से रिवायत है कि मुझे मेरे बाप ने हदीस बयान की कि यही बिन सईद बिन वास ने अब्दाल रहमान बिन हुक्म की बेटी से निकाह किया, फिर उसे तलाक़ दी तो उसे अपने पास से निकाल दिया। तो रू ने उन लोगों पर ऐब लगाया जिन्होंने इस पर रजामंदी ज़ाहिर की। इन्होंने कहा फ़ातिमा को भी निकाल दिया था। रू ने कहा मैं आयशा के पास आया और आपको इस बात की खबर दी तो इन्होंने कहा कि फ़ातिमा बिन कैस के लिए भलाई नहीं कि वो इस हदीस को ज़िक्र करे। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3718 तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना हिफ्स बिन गैस हश्शाम हज़रत फ़ातिमा बिन कैस से रिवायत है कि मैंने अर्ज़ की, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे ख़ावनद ने मुझे 3 तलाक़ें दे दी हैं और मैं डरती हूँ कि मुझ पर सख्ती की जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया कि वो दूसरी जगह चली जाए। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3719 तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना मुहम्मद बिन जाफ़र शोबा अब्दाल रहमान बिन कासिम सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है कि फ़ातिमा के लिए भलाई नहीं है कि वो ये ज़िक्र करती, यानी इसका कौला ला सूखने वाला नेफ़क़त ना रहाइश और ना ख़र्चा। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना के लिए नफ़क़ा न होने के बयान में। हदीस नंबर 3720 तर्जुमा इसहाक बिन मंसूर अब्दाल रहमान सुफियान अब्दाल रहमान बिन कासिम हज़रत रू बिन ज़ुबैर आयशा से रिवायत है कि इसने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से कहा कि आपने फ़लाना बिन्त हुक्म को नहीं देखा कि इसके ख़ावनद ने उसे क़ती तलाक़ दे दी तो वो निकल गई। तो सैयदा ने कहा उसने किया बुरा किया। तो रू ने कहा किया फ़ातिमा का कौल नहीं सुनती। तो सैयदा ने कहा कि इसके लिए इस बात को ज़िक्र करने में कोई खैर व खूबी नहीं है। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब मुतल्लक़ा बाइना और मुतवफ़्फ़ी अन्हा ज़वजहा का दौरान इद्दत दिन के वक्त अपनी ज़रूरत व हाजत में बाहर निकलने के जुवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 3721 तर्जुमा मुहम्मद बिन हातिम बिन मैमून यही बिन सईद इब्न जरेज मुहम्मद बिन राफ़े अब्दुल रज़ाक़ इब्न जरेज हारून बिन अब्दुल्लाह हुज्जाज बिन मुहम्मद इब्न जरेज अबू ज़बीर हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि मेरी खाला को तलाक़ दी गई। उसने अपनी खजूरों को काटना चाहा तो उसे एक आदमी ने दानित दिया कि वो निकल जाए। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्यों नहीं तो अपनी खजूर काट, क्योंकि करीब है कि तो सदका या और कोई नेकी का काम करेगी। सही मुस्लिम किताब तलाक़ का बयान बाब जिस औरत का शौहर फौत हो जाए और इसके अलावा मुतल्लक़ा औरत की इद्दत वज़ा हमल से पूरी हो जाने के बयान में। हदीस नंबर 3722 तर्जुमा अबू ताहर हरमला बिन यहया इब्न वहब यूनुस बिन यजीद इब्न शहाब हज़रत उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अतबा से रिवायत है कि इसके बाप ने उमर बिन अब्दुल्लाह बिन रक़म ज़हरी के पास लिखा और इन्हीं हुक्म दिया कि वो सबिया बिन हारिस के पास जाए और उससे उसकी मरूए हदीस के बारे में पूछे और इसके बारे में पूछो जो उसके फतवी तलब करने के जवाब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। तो उमर बिन अब्दुल्लाह ने अब्दुल्लाह बिन अतबा को लिखा और उसे इसकी खबर दी कि सबिया ने उसे खबर दी है कि वो साद बिन फुला के निकाह में थी जो नबी आमिर बिन लोई में से
تھے اور جنگ بدر میں شریک ہوئے اور ان کی وفات حج الوداع میں ہو گئی اور وہ حاملہ تھی، پس اس کی وفات کے تھوڑے ہی دنوں کے بعد وضع حمل ہو گیا۔ پس جب وہ نفاس سے فارغ ہو گئی تو اس نے پیغام نکاح دینے والوں کے لیے بناؤ سنگار کیا، تو بنو عبداللہ میں سے ایک آدمی ابوالسنابل بن برکک اس کے پاس آیا تو اس نے کہا مجھے کیا ہے کہ میں تجھے بناؤ سنگار کیے ہوئے دیکھتا ہوں، شاید کہ تو نکاح کی امید رکھتی ہے، اللہ کی قسم تو اس وقت تک نکاح نہیں کر سکتی جب تک تجھ پر 4 ماہ 10 دن نہ گزر جائیں۔ جب اس نے مجھے یہ کہا تو میں نے اپنے کپڑے اپنے اوپر لپیٹے اور شام کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فتوی دیا کہ وضع حمل ہوتے ہی آزاد ہو چکی ہوں اور مجھے نکاح کا حکم دیا اگر میں چاہوں۔ ابن شہاب نے کہا کہ میں وضع حمل ہوتے ہی عورت کے نکاح میں کوئی حرج نہیں خیال کرتا اگرچہ وہ خون نفاس میں مبتلا ہو، لیکن جب تک خون نفاس سے پاک نہ ہو جائے شوہر اس سے صحبت نہیں کر سکتا۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے اور اس کے علاوہ مطلقہ عورت کی عدت وضع حمل سے پوری ہو جانے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3723 ترجمہ محمد بن مسنہ عنبری عبدالوہاب یحیی بن سعید حضرت سلیمان بن یسار سے روایت ہے کہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن اور ابن عباس دونوں ابو ہریرہ کے پاس جمع ہوئے اور وہ دونوں ذکر کر رہے تھے اس عورت کا جسے اس کے شوہر کی وفات کے چند دنوں بعد وضع حمل ہو گیا تھا، تو ابن عباس نے کہا اس کی عدت دونوں سے لمبی ہو گئی اور ابو سلمہ نے کہا وہ حلال یعنی آزاد ہو چکی ہے، اور وہ دونوں اس میں جھگڑنے لگے۔ ابو ہریرہ نے کہا میں اپنے بھتیجے یعنی ابو سلمہ کے ساتھ ہوں، پھر انہوں نے ابن عباس کے آزاد کردہ غلام قریب کو سلمہ کے پاس یہ مسئلہ پوچھنے کے لیے بھیجا، وہ ان کے پاس آئے اور انہیں خبر دی کہ سلمہ نے کہا ہے سبیہ اسلمیہ کو اس کے خاوند کی وفات کے چند دنوں کے بعد وضع حمل ہو گیا تھا، تو اس نے اس بات کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حکم دیا کہ وہ نکاح کر لے۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے اور اس کے علاوہ مطلقہ عورت کی عدت وضع حمل سے پوری ہو جانے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3724 ترجمہ محمد بن رمح لیس ابوبکر بن ابی شیبہ امرو ناقد یزید بن ہارون یحیی بن سعید لیس اسی حدیث کی دوسری اسناد ذکر کی ہیں۔ لیس نے اپنی حدیث میں کہا ہے کہ انہوں نے یعنی ابو سلمہ ابو ہریرہ اور ابن عباس نے سلمہ کی طرف پیغام بھیجا، قریب کا نام ذکر نہیں کہ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3725 ترجمہ یحیی بن یحییٰ مالک عبداللہ بن ابی بکر حضرت حمید بن نافع زینب بنت ابی سلمہ سے روایت ہے کہ حضرت زینب بنت ابی سلمہ نے ان کو ان 3 حدیثوں کی خبر دی۔ انہوں نے فرمایا کہ حضرت زینب فرماتی ہیں حضرت حبیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ کے پاس گئی جس وقت کہ ان کے باپ حضرت ابو سفیان وفات پا گئے، تو حضرت زینب نے ایک خوشبو منگوائی جس میں زرد رنگ تھا، ایک باندی نے وہ زرد رنگ کی خوشبو ان کے رخساروں پر لگائی، پھر حضرت زینب نے فرمایا اللہ کی قسم مجھے اس خوشبو کی کوئی ضرورت نہ تھی سوائے اس کے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر فرما رہے تھے ایسی عورت کے لیے حلال نہیں کہ جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے سوائے اس کے کہ خاوند کی وفات پر 4 ماہ اور 10 دن تک سوگ کر سکتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3726 ترجمہ حضرت زینب فرماتی ہیں پھر میں حضرت زینب بنت جہش کے پاس گئی جس وقت ان کے بھائی وفات پا گئے، تو انہوں نے بھی خوشبو منگوا کر لگائی، پھر فرمانے لگیں اللہ کی قسم مجھے خوشبو کی کوئی ضرورت نہ تھی سوائے اس کے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر فرماتے ہوئے سنا کہ ایسی عورت کے لیے حلال نہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی بھی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے سوائے اس کے کہ جس کا خاوند وفات پا جائے تو وہ اپنے خاوند پر 4 ماہ اور 10 دن تک سوگ کر سکتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3727 ترجمہ حضرت زینب سلمہ بیان کرتی ہیں میں نے اپنی حضرت سلمہ سے سنا، وہ فرماتی ہیں ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور اس نے عرض کیا اے اللہ کے رسول میری بیٹی کا خاوند وفات پا گیا ہے اور اس کی آنکھوں میں تکلیف ہے، کیا ہم اس کی آنکھوں میں سرما ڈال سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں، 2 یا 3 مرتبہ پوچھا گیا، ہر مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے نہیں، پھر فرمایا کہ یہ سوگ 4 ماہ اور 10 دن تک ہے، جاہلیت کے زمانہ میں تو تم سال کے گزرنے کے بعد مینگنی پھینکا کرتی تھیں۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3728 ترجمہ
راوی حمید کہتے ہیں کہ میں نے حضرت زینب سے پوچھا سال گزرنے کے بعد منگنی کے پھینکنے کا کیا مطلب ہے، تو حضرت زینب نے فرمایا جب کسی عورت کا خاوند وفات پا جاتا تو وہ ایک تنگ مکان میں چلی جاتی تھی اور خراب کپڑے پہنتی تھی اور خوشبو نہیں لگاتی تھی اور نہ ہی کوئی اور چیز، یہاں تک کہ جب اس طرح ایک سال گزر جاتا تو پھر ایک جانور گدھا یا بکری یا کوئی اور پرندہ وغیرہ اس کے پاس لایا جاتا تو وہ اس پر ہاتھ پھیرتی، بسا اوقات ایسا ہو جاتا تھا کہ جس پر وہ ہاتھ پھیرتی وہ مر جاتا، پھر وہ اس مکان سے باہر نکلتی، اس کو منگنی دی جاتی جسے وہ پھینک دیتی، پھر اس کے بعد خوشبو وغیرہ یا جو چاہتی استعمال کرتی۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3729۔ ترجمہ محمد بن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، حضرت حمید بن نافع سے روایت ہے، میں نے حضرت زینب بنت سلمہ سے سنا، وہ فرماتی ہیں کہ حضرت حبیبہ کا کوئی رشتہ دار فوت ہو گیا تو انہوں نے زرد رنگ کی خوشبو منگوا کر اپنی کلائم پر لگائی اور کہنے لگیں کہ میں یہ اس وجہ سے کر رہی ہوں کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ کسی عورت کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو حلال نہیں کہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے سوائے خاوند کے کہ اس پر 4 ماہ اور 10 دن سوگ کرے۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3730۔ ترجمہ حضرت زینب نے اس حدیث کو اپنی والدہ سے روایت کر کے بیان کیا، یا حضرت زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ نے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی عورت سے روایت کیا۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3731۔ ترجمہ محمد بن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، حضرت حمید بن نافع سے روایت ہے، فرمایا کہ میں نے حضرت زینب بنت سلمہ سے سنا، وہ اپنی والدہ سے روایت کرتے ہوئے بیان کرتی ہیں کہ ایک عورت کا خاوند وفات پا گیا، لوگوں کو اس کی آنکھوں کی تکلیف کا خوف ہوا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آنکھوں میں سرما ڈالنے کی اجازت طلب کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم عورتوں میں سے پہلے جس کسی کا خاوند فوت ہو جاتا تھا تو وہ اپنے گھر کے برے حصہ میں چادر پہنے چلی جاتی تھی، یا وہ بری چادر پہنے 1 سال تک اس گھر میں رہتی تھی، اور جب 1 سال بعد کوئی کتا گزرتا تو اس پر منگنی پھینک کر باہر نکلتی تھی، تو اب تم کیا 4 مہینے 10 دن تک بھی نہیں ٹھہر سکتی۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3732۔ ترجمہ عبید اللہ بن معاذ، شعبہ، حضرت حمید بن نافع اکٹھی 2 حدیثوں کے ساتھ روایت کرتے ہیں، حضرت سلمہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی دوسری زوجہ مطہرہ سے گزری ہوئی حدیث کی طرح بیان کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3733۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، امرو ناقد، یزید بن ہارون، یحیی بن سعید، حضرت حمید بن نافع سے روایت ہے، انہوں نے حضرت زینب بنت ابی سلمہ سے سنا، وہ حضرت سلمہ اور حضرت حبیبہ سے روایت کرتے ہوئے بیان کرتی ہیں کہ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور اس نے عرض کیا کہ اس کی ایک بیٹی ہے جس کا خاوند فوت ہو گیا ہے اور اس کی آنکھوں میں تکلیف ہو گئی ہے، وہ اپنی آنکھوں میں سرما ڈالنا چاہتی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمانہ جاہلیت میں تو تم عورتوں میں سے کوئی سال کے بعد منگنی پھینکا کرتی تھیں، اور یہ تو صرف 4 ماہ اور 10 دن ہیں۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3734۔ ترجمہ امرو ناقد ابن ابی عمر، سفیان بن عیینہ، ابو بن موسیٰ، حمیدہ بن نافع، حضرت زینب بنت ابی سلمہ سے روایت ہے کہ فرماتی ہیں کہ جب حبیبہ کو حضرت ابو سفیان کی وفات کی خبر آئی تو حضرت حبیبہ نے تیسرے دن زرد رنگ کی خوشبو منگوا کر اپنی کلائیوں اور اپنے رخساروں پر لگائی اور فرماتی ہیں کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں تھی، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ کسی عورت کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو حلال نہیں کہ وہ اپنی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے سوائے اپنے خاوند پر کہ اس پر 4 ماہ اور 10 دن تک سوگ کر سکتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب طلاق کا بیان، باب بیوہ عورت کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3735۔ ترجمہ
यही बिन यहया, कतीबा इब्न रमह, लीस बिन सईद, हज़रत नाफा से रिवायत है कि हज़रत सफ़ी बिन अबी उबैद हज़रत हिफ्सा या हज़रत आयशा सिद्दीक़ा या दोनों से रिवायत करते हुए बयान करती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, किसी औरत के लिए जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखती हो या अल्लाह और इसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखती हो, हलाल नहीं कि वो मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करे सिवाय इसके कि वो अपने खावनत पर 3 दिन से ज़्यादा यानी 4 माह 10 दिन सोग कर सकती है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3736। तर्जुमा शैबान बिन फ़रूख अब्दुलअज़ीज़ इब्न मुस्लिम अब्दुल्लाह बिन दीनार हज़रत नाफा से इस सनद के साथ उसी तरह रिवायत नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3737। तर्जुमा अबू गुसान मसमई मुहम्मद बिन मसना अब्दुल वहाब यही बिन सईद नाफा हज़रत सफ़ी बिन अबी उबैद से रिवायत है कि इन्होंने हज़रत सफ़ी बिन तुम से सुना। वो बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। आगे हदीस उसी तरह से है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3738। तर्जुमा अबू रबी हमाद अयूब इब्न नमीर उबैदुल्लाह नाफा हज़रत सफ़ी बिन अबी उबैद ने बनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ अज़वाज मतहरत से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस उसी तरह नकल की। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3739। तर्जुमा यही बिन यहया अबू बकर बिन अबी शैबा इमरून आकिद ज़हीर बिन हरब सुफियान बिन नीना ज़हरी रू सैयदा आयशा सिद्दीक़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी औरत के लिए जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखती हो, हलाल नहीं कि वो मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करे सिवाय अपने खावनत के। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3740। तर्जुमा हुस्न बिन रबी इब्न इद्रीस हश्शाम हिफ्सा हज़रत उमतिया से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई औरत मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग ना करे सिवाय खावनत के कि इस पर 4 माह और 10 दिन सोग करे, और वो औरत रंगदार कपड़े नहीं पहन सकती सिवाय रंगदार बने हुए कपड़ों के, और सरमा नहीं लगा सकती और ना ही खुशबू लगा सकती है सिवाय इसके कि हिस्से तहारत हासिल करते वक्त लगा सकती है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3741। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अब्दुल्लाह बिन नमीर इमरून आकिद यजीद बिन हारून हश्शाम इस सनद के साथ ये रिवायत भी उसी तरह नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब तलाक का बयान, बाब बेवा औरत के लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3742। तर्जुमा अबू रबी ज़हरानी हमाद अयूब हिफ्सा हज़रत उमतिया से रिवायत है, फरमाती हैं कि हमें मना कर दी गया है कि किसी मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग ना करें सिवाय खावनत के, इस पर 4 माह और 10 दिन सोग करें। हम ना सरमा लगाएं और ना ही खुशबू लगाएं और ना ही रंगा हवा कपड़ा पहने, और औरत के लिए इसकी पाकी में रुख्सत दी गई है कि जब हमसे कोई हिस्से से फारिग होकर गुस्ल करे तो वो खुशबूदार चीज़ से गुस्ल कर सकती है। सही मुस्लिम किताब लान का बयान, बाब लान का बयान, हदीस नंबर 3743। तर्जुमा यही बिन यहया मालिक हज़रत इब्न शहाब से रिवायत है कि हज़रत सहल बिन साद सादी ने इन्हीं खबर दी है कि हज़रत अवैमर उजलानी हज़रत आसिम बिन नदी अंसारी की तरफ आए और उनसे कहा, ए आसिम, तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर कोई आदमी अपनी बीवी के साथ किसी आदमी को पाए तो क्या वो उसे कत्ल कर दे? अगर वो उसी तरह करे तो क्या तुम उसे कत्ल कर दोगे? ए आसिम, इस बारे में तुम मेरे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो। हज़रत आसिम ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह के मसाइल के बारे में पूछने को नापसंद फरमाया और इसकी मजम्मत फरमाई। हज़रत आसिम पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनकर गिरं गुजरा। जब हज़रत आसिम अपने घर वालों की तरफ आए तो हज़रत अवैमर उनके पास आए और कहने लगे कि तुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है? आसिम अवैमर से कहने लगे कि मैं कोई भलाई
برائی کی خبر نہیں لایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلہ کو جو می نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا اسے ناپسند فرمایا۔ عویمر کہنے لگے اللہ کی قسم میں نہیں رکوں گا مگر یہاں تک کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھ لوں۔ عویمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے تو اور لوگ بھی وہاں موجود تھے۔ عویمر نے عرض کیا اے اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا خیال ہے کہ ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی آدمی کو پائے تو کیا وہ اسے قتل کر دے؟ اگر وہ ایسا کرے تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قتل کر دیں گے یا وہ کیا کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے اور تیری بیوی کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے، جاؤ اور اپنی بیوی کو لے کر آؤ۔ حضرت سہل کہتے ہیں کہ ان دونوں نے اعلان کیا اور میں بھی لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، تو جب وہ دونوں اعلان سے فارغ ہوئے تو عویمر نے کہا اے اللہ کے رسول اگر میں اسے اپنے ساتھ رکھوں تو میں جھوٹا ہوں گا، اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم فرمانے سے پہلے ہی اپنی اس عورت کو 3 طلاقیں دے دیں۔ ابن شہاب کہتے ہیں کہ پھر اعلان کرنے والوں کے بارے میں یہی طریقہ جاری ہو گیا۔ صحیح مسلم کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان، حدیث نمبر 3744۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب یونس ابن شہاب حضرت سہل بن سعد خبر دیتے ہیں کہ حضرت عویمر انصاری جو کہ قبیلہ عجلان سے تھے وہ حضرت عاصم بن ندی کے پاس آئے۔ آگے حدیث میں یہ بھی زائد ہے کہ حضرت عویمر انصاری کا اپنی بیوی سے علیحدہ ہونا بعد میں اعلان کرنے والوں کا معمول بن گیا، اور اس حدیث میں یہ بھی زائد ہے کہ حضرت سہل فرماتے ہیں ان کی بیوی حاملہ تھی اور اس کے پیٹ کو اس کی منہ کی طرف منسوب کیا گیا، پھر یہ طریقہ بھی جاری ہو گیا کہ ایسا بچہ اپنی منہ کا وارث ہوتا تھا اور منہ اس کی وارث ہوتی تھی جو اللہ نے ان کے لیے مقرر فرمایا۔ صحیح مسلم کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان، حدیث نمبر 3745۔ ترجمہ محمد بن رافع عبد الرزاق ابن جریج ابن شہاب حضرت سہل بن سعد سے روایت ہے کہ انصار کا ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے عرض کیا اے اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا خیال ہے کہ ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی آدمی کو پاتا ہے؟ پھر اس سے آگے وہی قصہ روایت کیا گیا ہے، اور اس روایت میں یہ زائد ہے کہ دونوں میاں بیوی نے مسجد میں اعلان کیا اور میں بھی وہاں موجود تھا، اور اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ اس سے پہلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو حکم فرماتے اس آدمی نے اپنی اس عورت کو 3 طلاقیں دے دیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی ہی میں اس سے جدا ہو گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر اعلان کرنے والوں کے درمیان اسی طرح جدائی ہوگی۔ صحیح مسلم کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان، حدیث نمبر 3746۔ ترجمہ محمد بن عبداللہ بن نمیر ابو بکر بن ابی شیبہ حضرت سعید بن جبیر سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ حضرت مصعب کے زمانہ میں مجھ سے اعلان کرنے والوں کے بارے میں پوچھا گیا کہ کیا ان دونوں کے درمیان جدائی ڈال دی جائے گی؟ حضرت سعید فرماتے ہیں میں نہیں جانتا تھا کہ میں کیا کہوں، چنانچہ میں حضرت ابن عمر کے گھر مکہ گیا، میں نے غلام سے کہا میرے لیے اجازت لو۔ حضرت سعید فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر نے میرے کہنے کی آواز سن لی اور فرمانے لگے کہ ابن جبیر ہوں؟ میں نے کہا جی ہم۔ فرمانے لگے اندر آ جاؤ، اللہ کی قسم تم بغیر کسی ضروری کام کے اس وقت نہیں آئے ہوگے۔ حضرت سعید کہتے ہیں کہ میں اندر داخل ہوا تو انہوں نے ایک کمبل بچھایا ہوا تھا اور تکیا سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے، وہ تکیا کی جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ میں نے عرض کیا اے ابو عبد الرحمن کیا اعلان کرنے والے دونوں کے درمیان جدائی ڈال دی جائے گی؟ حضرت ابن عمر نے فرمایا سبحان اللہ، ہاں، کیونکہ سب سے پہلے جس نے اس بارے میں پوچھا وہ فلن بن فلن تھا۔ اس نے عرض کیا اے اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا رائے ہے کہ اگر ہم میں سے کوئی اپنی بیوی کو فحشہ کام زنا کرتا ہوا پائے تو وہ کیا کرے؟ اگر وہ کسی سے بات کرے تو یہ بہت بڑی بات کہے گا، اور اگر خاموش رہے تو اس جیسی بات پر کیسے خاموش رہا جا سکتا ہے؟ راوی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اور اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد وہ آدمی پھر آیا اور اس نے عرض کیا کہ جس مسئلہ کے بارے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا اب میں خود مبتلا ہو گیا ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور میں والیذل یرمو العزا جلہم آیت نازل فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیت کو اس پر تلاوت فرمایا اور اسے نصیحت فرمائی اور اسے سمجھایا کہ دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے ہلکا ہے۔ اس آدمی نے کہا نہیں، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں نے اس عورت پر جھوٹ نہیں بولا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو بلایا اور وضع نصیحت فرمائی اور اسے خبر دی کہ دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے ہلکا ہے۔ اس عورت نے کہا نہیں، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، یہ آدمی جھوٹا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے آغاز فرمایا اور اس نے 4 مرتبہ گواہی دی اور کہا اللہ کی قسم میں سچا ہوں، اور 5ویں مرتبہ اس نے کہا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کی طرف متوجہ ہوئے تو اس عورت نے 4 مرتبہ گواہی دی کہ یہ آدمی جھوٹا ہے، اور 5ویں مرتبہ اس عورت نے کہا کہ اس عورت پر اللہ کا غضب نازل ہو اگر یہ آدمی سچا ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ
वसल्लम ने उन दोनों के दरमियान मुस्तकिल जुदाई डाल दी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3747। तर्जुमा अली बिन हज्जर सदी ईसा बिन यूनुस अब्दुल मलिक बिन अबी सुलेमान हज़रत सईद बिन जबीर फरमाते हैं कि हज़रत मसअब बिन ज़ुबैर के ज़माना खिलाफत में मुझसे ऐलान करने वालों के बारे में सवाल किया गया तो मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता था। मैं हज़रत इब्न उमर के पास आया और मैंने उनसे कहा कि ऐलान करने वालों के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या इन दोनों के दरमियान जुदाई डाल दी जाएगी। फिर इब्न नमीर की हदीस की तरह जिक्र फरमाया। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3748। तर्जुमा यही बिन यहया अबू बकर बिन अबी शैबा ज़हीर बिन हरब सुफियान बिन ईना उम्र सईद बिन जबीर हज़रत इब्न उमर से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान करने वालों के लिए फरमाया, तुम्हारा हिसाब अल्लाह पर है, तुम दोनों में से कोई एक झूठा है, तेरे लिए इस औरत पर कोई रास्ता नहीं है। उसने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मेरा माल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरे लिए माल भी नहीं, माल पर कोई हक़ नहीं। अगर तू सच्चा है तो वो माल इसकी फ़र्ज के बदला में है, और अगर तू झूठा है तो ये तेरे लिए इस औरत से ज़्यादा बईद है कि तू माल का मुतालबा करे। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3749। तर्जुमा अबू रबी ज़हरानी हमाद अयूब सईद बिन जबीर हज़रत इब्न उमर से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनो उजलान के मियां बीवी के दरमियान जुदाई डाल दी और फरमाया, अल्लाह ताला जानता है कि तुम दोनों में से एक झूठा है, तो क्या तुम दोनों में से कोई तौबा करने वाला है। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3750। तर्जुमा इब्न अबी उमर सुफियान हज़रत अयूब से रिवायत है, इन्होंने सईद बिन जबीर से सुना, फरमाया कि मैंने इब्न उमर से लान के बारे में पूछा तो इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह जिक्र फरमाया। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3751। तर्जुमा अबू गुसान मसमई मुहम्मद बिन मसना इब्न बशार इब्न मसना माज बिन हश्शाम क़ितादा अज़रा हज़रत सईद बिन जबीर से रिवायत है कि हज़रत मसअब ने ऐलान करने वालों के दरमियान जुदाई नहीं डाली। हज़रत सईद फरमाते हैं कि मैंने हज़रत इब्न उमर से उसका जिक्र किया तो इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनो उजलान के दो मियां बीवी के दरमियान जुदाई डाली थी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3752। तर्जुमा सईद बिन मंसूर क़तीबा बिन सईद मालिक यही बिन यहया नाफा हज़रत इब्न उमर से रिवायत है कि एक आदमी ने रसूल अल्लाह के ज़माना मुबारक में ऐलान किया, चुनाचा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों मियां बीवी के दरमियान जुदाई डलवा दी और लड़के को उसकी मुँह के साथ मिला दिया, मंसूब किया। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3753। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अब्वासामा इब्न नमीर उबैदुल्लाह नाफा हज़रत इब्न उमर से रिवायत है कि फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के एक आदमी और उसकी बीवी के दरमियान लान कराया और उन दोनों के दरमियान जुदाई डाल दी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3754। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना उबैदुल्लाह बिन सईद हज़रत उबैदुल्लाह से इस सनद के साथ ये रिवायत नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3755। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब उस्मान बिन अबी शैबा इसहाक़ बिन इब्राहीम ज़हीर जरीर आमिश इब्राहीम अलक़मा हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि मैं जुमा की रात मस्जिद में था कि अंसार का एक आदमी आया और उसने अर्ज़ किया कि अगर कोई आदमी अपनी बीवी के साथ किसी गैर आदमी को पाए तो वो क्या करे, अगर तो वो ये बात करे तो तुम उसे कोड़े लगाओगे, या अगर उसने कत्ल कर दी तो तुम उसे क़सासा कत्ल करोगे, और अगर वो खामोश रहा तो सख्त गुस्सा में खामोश रहेगा। अल्लाह की कसम में इस मसला के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा और कहा कि अगर कोई आदमी अपनी बीवी के साथ किसी गैर आदमी को पाए, अगर वो ये बात करे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कोड़े लगाएंगे, या वो कत्ल कर दे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे क़सासा कत्ल करेंगे, और अगर वो खामोश रहे तो सख्त गुस्सा की हालत में खामोश रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह इस मसला को खोल दे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते रहे। फिर लान की ये आयत नाज़िल हुई, और जो लोग अपनी बीवियों पर तहम्मत लगाते हैं और उनके पास कोई गवाह नहीं सिवाय उनकी अपनी ज़ात के,
वो आदमी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी बीवी को लाया और इन दोनों ने ऐलान किया। मर्द ने अल्लाह को गवाह बनाकर 4 मरतबा गवाही दी कि वो सच में से है। फिर 5वीं मरतबा में ऐलान किया कि अगर वो झूठ में से है तो इस पर अल्लाह की लानत हो। और उसी तरह औरत ने भी ऐलान किया तो नबी ने इससे फरमाया ठहर जा। इस औरत ने इनकार किया और ऐलान किया तो जब वो दोनों चले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शायद कि इस औरत के हम सियाह घनघरियाले बालों वाला लड़का पैदा हो तो इस औरत के हम सियाह घनघरियाले बालों वाला लड़का ही पैदा हुआ, यानी जिस शख्स से जिना किया था इसकी मुशाबहत थी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3756। तर्जुमा इसहाक बिन इब्राहीम, ईसा बिन यूनुस, अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दा बिन सुलेमान, हज़रत अमिश से इस सनद के साथ उसी तरह रिवायत नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3757। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना अब्दुल्ली हश्शम हज़रत मोहम्मद से रिवायत है, फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अनस बिन मालिक से पूछा और मेरा ये ख्याल था कि उनको ज़्यादा इल्म होगा। मैंने ये पूछा कि हज़रत बिलाल बिन उमैया ने अपनी बीवी पर शरीक बिन सहमा के साथ तहमत लगाई और वो हज़रत बुरा बिन मालिक के अखयाफी भाई थे और ये पहला आदमी था जिसने इस्लाम में ऐलान किया और इस औरत से ऐलान किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम इस औरत को देखते रहो, अगर तो सफ़ेद रंग, सीधे बाल और सुर्ख आँखों वाला बच्चा इसके हम पैदा हुआ तो वो हज़रत बिलाल बिन उमैया का होगा, और अगर सरमगी आँखों वाला, घनघरियाले बालों वाला और बारीक पंडलियों वाला बच्चा पैदा हुआ तो वो शरीक बिन सहमा का होगा। रावी कहते हैं कि इस औरत के हम सरमगी आँखों वाला, घनघरियाले बालों वाला और बारीक पंडलियों वाला बच्चा पैदा हो। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3758। तर्जुमा मुहम्मद बिन रमह इब्न मुहाजिर, ईसा बिन हमाद, लीस, यहली बिन सईद, अब्दाल रहमान बिन कासिम, कासिम बिन मुहम्मद, हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लान का जिक्र किया गया। हज़रत आसम बिन नदी ने इस बारे में कुछ कहा और फिर वो चले गए तो उनकी कौम का एक आदमी आया और उनसे शिकायत करने लगा कि इसने अपनी बीवी के साथ एक आदमी को पाया है। तो हज़रत आसिम फरमाने लगे कि मैं अपने कौल की वजह से इसमें मुब्तला हो गया हूँ। फिर हज़रत आसम इस आदमी को लेकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चले गए और आपको इस आदमी ने उसकी खबर दी। उसने अपनी बीवी के साथ एक आदमी को पाया है और वो ज़रा पतला दबला और सीधे बालों वाले था, और जिस आदमी पर दावा किया कि वो उसकी बीवी के पास था वो आदमी मोटी पंडलियों वाला, गंदमी रंग वाला और बहुत मोटे जिस्म वाला था। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, इस मसला को वाज़ेह फरमा। फिर इस औरत ने एक बच्चे को जना जो कि इस आदमी के मुशाबह था कि जिसके बारे में इस औरत के खावनद ने जिक्र किया कि इसने अपनी बीवी के पास एक आदमी को पाया है। फिर इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपस में ऐलान किया। मजलिस में मौजूद लोगों में से एक आदमी ने हज़रत इब्न अब्बास से कहा कि ये वही औरत है जिसके बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं किसी औरत को बग़ैर गवाहों के रजम करता तो मैं इस औरत को रजम करता। तो हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया नहीं, बल्कि ये वो औरत थी जो इस्लाम लाने के बाद भी बरसराम बदकारी करती थी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3759। तर्जुमा अहमद बिन यूसुफ, इस्माइल बिन अबी अवैस, सुलेमान यानी इब्न बिलाल, यहया, अब्दाल रहमान बिन कासिम, कासिम बिन मुहम्मद, हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो ऐलान करने वालों का जिक्र किया गया। बाकी हदीस उसी तरह है, सिर्फ इतना ज़ायद है कि वो गैर आदमी बहुत गोश्त वाला यानी मोटा और सख्त घनघरियाले बालों वाला था। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3760। तर्जुमा इमरून आक़िद इब्न अबी उम्र, सुफियान इब्न ईना, अबी अल-ज़नाद, कासिम बिन मुहम्मद, हज़रत अब्दुल्लाह बिन शदाद से रिवायत है कि फरमाते हैं कि हज़रत इब्न अब्बास के पास दो ऐलान करने वालों का जिक्र किया गया तो इब्न शदाद ने अर्ज़ किया कि ये वही दोनों हैं कि जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मैं बग़ैर किसी गवाह के किसी को रजम करता तो इस औरत को रजम करता। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया नहीं, वो औरत बरसराम बदकारी करती थी। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 3761। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, अब्दुल अज़ीज़ दर और दी, सुहेल, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि हज़रत साद बिन इबादा अंसारी ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या ख्याल है कि एक आदमी अपनी बीवी के साथ एक आदमी को पाता है, किया वो उसे कत्ल कर दे? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं। हज़रत साद ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं, यानी मैं तो कत्ल करके रहूँगा, इस ज़ात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ मबऊस किया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, तुम्हारा सरदार क्या कह रहा है। सही मुस्लिम किताब लान का बयान बाब लान का बयान
حدیث نمبر 3762۔ ترجمہ: زہیر بن حرب، اسحاق بن عیسیٰ، مالک، سہیل۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر آدمی کو پاؤں تو کیا میں اسے اتنی مہلت دوں کہ میں 4 گواہ لے آؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہوں۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3763۔ ترجمہ: ابو بکر بن ابی شیبہ، خالد بن مخلد، سلیمان بن بلال، سہیل۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر آدمی کو پاؤں تو کیا میں اسے اس وقت ہاتھ نہ لگاؤں جب تک کہ میں 4 گواہ نہ لے آؤں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ انہوں نے عرض کیا، ہرگز نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں جلدی میں اس سے پہلے ہی اسے قتل کر دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے سردار کی طرف دھیان کرو کہ وہ کیا فرما رہے ہیں، کیونکہ وہ غیرت مند ہے اور میں اس سے زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ مجھ سے بھی زیادہ غیرت مند ہے۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3764۔ ترجمہ: عبید اللہ بن قواریری، ابو کامل، ابو انا، عبد الملک بن عمر۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ نے عرض کیا کہ اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر آدمی کو دیکھوں تو میں بغیر کسی پوچھ گچھ کے تلوار کے ساتھ اسے مار دوں گا۔ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم سعد کی غیرت سے تعجب کرتے ہو؟ اللہ کی قسم، میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی غیرت کی وجہ سے فحشا کے تمام ظاہری اور باطنی کاموں کو حرام قرار دیا ہے، اور کوئی نہیں کہ جو اللہ سے زیادہ کسی کے عذر کو پسند کرے۔ اسی وجہ سے اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے جو خوشخبری سنانے والے ہیں اور ڈرانے والے ہیں، اور کوئی آدمی نہیں جسے اللہ تعالیٰ سے زیادہ مدح وثنا پسند ہو۔ اسی وجہ سے اللہ نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3765۔ ترجمہ: ابو بکر بن ابی شیبہ، حسین بن علی، زائدہ، حضرت عبد الملک بن عمر سے اس سند کے ساتھ اسی طرح روایت ہے، اور روایت میں غیر المصفحہ کہا اور اناؤ نہیں کہا۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3766۔ ترجمہ: قتیبہ بن سعید، ابو بکر بن ابی شیبہ، امرؤ عاقد، زہیر بن حرب۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ بنی فزارہ کا ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور عرض کرنے لگا کہ میری بیوی نے ایک سیاہ رنگ کا بچہ جنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے پاس اونٹ ہیں؟ اس نے عرض کیا، جی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے رنگ کیا ہیں؟ اس نے عرض کیا کہ سرخ رنگ کے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا ان اونٹوں میں کوئی خاکی رنگ کا بھی ہے؟ اس نے عرض کیا کہ ہاں، ان میں خاکی رنگ کا بھی اونٹ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ان میں کیسے آ گیا؟ اس نے عرض کیا کہ شاید کہ اس اونٹ کے بڑے آباء و اجداد کی کسی رگ نے وہ رنگ کھینچ لیا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ تیرے لڑکے میں بھی کسی رگ نے یہ رنگ کھینچ لیا ہو۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3767۔ ترجمہ: اسحاق بن ابراہیم، محمد بن رافع، عبد بن حمید ابن رافع، عبد الرزاق، معمر ابن رافع ابن ابی فدیق ابن ابی ذب۔ حضرت زہری سے اس سند کے ساتھ معمر کی حدیث کی طرح روایت کیا ہے۔ اس میں ہے کہ اس نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیوی نے ایک سیاہ رنگ کا لڑکا جنا ہے۔ وہ آدمی اس وقت اپنے نسب کی نفی کر رہا تھا۔ اس حدیث کے آخر میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نسب کی نفی کرنے کی اجازت نہیں دی۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3768۔ ترجمہ: ابو طاہر، حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب، ابی سلمہ بن عبدال الرحمن۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میری بیوی نے ایک سیاہ رنگ کے لڑکے کو پیدا کیا ہے اور میں اس لڑکے کا انکار کرتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیہاتی سے فرمایا، کیا تیرے پاس اونٹ ہیں؟ اس نے عرض کیا کہ ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اونٹوں کا رنگ کیا ہے؟ اس نے عرض کیا کہ سرخ رنگ کے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا ان اونٹوں میں کوئی خاکی رنگ کا بھی ہے؟ اس نے عرض کیا ہاں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ان میں کیسے آ گیا؟ اس دیہاتی نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شاید کہ کسی رگ نے اسے کھینچ لیا ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیہاتی سے فرمایا، اس بچے کو بھی شاید کسی رگ نے کھینچ لیا ہو۔ صحیح مسلم، کتاب لعن کا بیان، باب لعن کا بیان۔ حدیث نمبر 3769۔ ترجمہ:
محمد بن رافع لیس عقیل ابن شہاب حضرت ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی حدیث کی طرح روایت کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب مشترکہ غلام آزاد کرنے کے بیان میں، حدیث نمبر 3770۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مالک نافع حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے مشترک غلام میں سے اپنے حصہ کو آزاد کر دے اور اس کے پاس اپنا مال ہو جو غلام کی قیمت کو پہنچ جائے تو اس غلام کی اندازے کے ساتھ قیمت لگائی جائے گی اور باقی شرکا کو ان کے حصوں کی قیمت ادا کی جائے گی اور اس کی طرف وہ غلام آزاد ہو جائے گا، ورنہ جتنا اس نے اپنے حصہ کا غلام آزاد کیا اتنا ہی ہوگا، یعنی پورا آزاد نہ ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب مشترکہ غلام آزاد کرنے کے بیان میں، حدیث نمبر 3771۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید، محمد بن رمح، لیس بن سعد، شیبان بن فروخ، جریر بن حازم، ابو ربی، ابو کامل، حماد، ایوب ابن نمیر، عبید اللہ، محمد بن مسنہ، عبد الوہاب، یحییٰ بن سعید، اسحاق بن منصور، عبد الرزاق ابن جریج، اسماعیل بن امیہ، ہارون بن سعید ایلی ابن وہب، اسامہ، محمد بن رافع ابن ابی فدیق ابن ابی ذب، نافع ابن عمر۔ اسی حدیث کی دوسری اسناد ذکر کی ہیں۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب غلام کی محنت کے بیان میں، حدیث نمبر 3772۔ ترجمہ محمد بن مسنہ ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، نصر بن انس، بشیر بن نہیک، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلام کے بارے میں فرمایا، جو دو آدمیوں کے درمیان مشترک ہے، پھر ایک ان میں سے اپنا حصہ آزاد کر دے تو وہ دوسرے شریک کے حصے کا ضامن ہوگا اگر مالدار ہو۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب غلام کی محنت کے بیان میں، حدیث نمبر 3773۔ ترجمہ امرناقد اسماعیل بن ابراہیم، ابی عروبہ، قتادہ، نذر بن انس، بشیر بن نہیک، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مشترک غلام میں سے اپنا حصہ آزاد کر دے تو اس کا چھڑانا دوسرے حصے کا آزاد کرنا بھی اس کے مال سے ہوگا اگر اس کے پاس مال ہو، اور اگر وہ مالدار نہ ہو تو اس پر جبر کے بغیر غلام محنت و مزدوری کرے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب غلام کی محنت کے بیان میں، حدیث نمبر 3774۔ ترجمہ علی بن خشرم، عیسیٰ ابن یونس، حضرت سعید بن ابی عروبہ سے بھی انہی اسناد کے ساتھ حدیث مروی ہے، اور زیادتی یہ ہے کہ اگر وہ آزاد کرنے والا مالدار نہ ہو تو غلام اپنے غیر آزاد شدہ حصہ کے لیے محنت کرے مگر اس پر جبر نہ ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب غلام کی محنت کے بیان میں، حدیث نمبر 3775۔ ترجمہ ہارون بن عبداللہ، وہب بن جریر، قتادہ، ابی عروبہ، حضرت قتادہ سے بھی حضرت ابن ابی عروبہ ہی کی طرح حدیث منقول ہے، الفاظ کی تبدیلی ہے، معنی و مفہوم وہی ہے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں، حدیث نمبر 3776۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مالک نافع ابن عمر، سیدہ عائشہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک لونڈی کو خرید کر آزاد کرنے کا ارادہ کیا، لہٰذا باندی والوں نے کہا، ہم باندی کو اس شرط پر فروخت کریں گے کہ اس کی ولا ہمارے لیے ہو۔ میں نے اس بات کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تجھے یہ بات نہ منع کرے خریدنے سے، ولا صرف آزاد کرنے والے کا حق ہے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں، حدیث نمبر 3777۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید، لیس ابن شہاب، عروبہ، سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ حضرت بریرہ عائشہ کے پاس اپنی مکاتبت میں مدد مانگنے کے لیے آئی اور اس نے اپنی مکاتبت میں سے کچھ ادا نہ کیا تھا، تو سیدہ عائشہ نے اس سے کہا، اپنے مالکوں کے پاس واپس جاؤ، پس اگر وہ پسند کریں تو میں تمہارا بدل کتابت ادا کر دوں گی اور تیرا حق ولا میرے لیے ہو جائے گا۔ بریرہ نے اپنے مالکوں سے اس بات کا تذکرہ کیا تو انہوں نے انکار کر دی اور کہا کہ اگر عائشہ ثواب کی نیت سے تجھ پر احسان کرنا چاہیں تو تجھ کو آزاد کر دیں، لیکن تیرے ولا پر ہمارا حق ہوگا۔ سید عائشہ نے اس بات کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے فرمایا، تم خریدو اور آزاد کر دو، کیونکہ ولا اسی کا حق ہے جو آزاد کرے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور فرمایا، لوگوں کو کیا ہوگا ہے کہ ایسی شرطیں باندھتے ہیں جو اللہ کی کتاب میں نہیں ہیں، اور جو ایسی شرط لگائے جو اللہ کی کتاب میں نہیں تو اس کا پورا کرنا ضروری نہیں، اگرچہ وہ ایسی شرط 100 مرتبہ لگائے۔
अल्लाह की तरफ से लगाई जाने वाली शर्त फरमान ही पूरी करने के लिए ज़्यादा हकदार और मजबूत है। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3778। तर्जुमा अबू ताहर इब्न वहब, यूनुस इब्न शहाब, रू बिन ज़ुबैर, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है कि हज़रत बरीरा मेरे यहाँ आई और कहा, ए आयशा, मेरे मालिक ने मुझे 9 औक़िया पर मकातिब बनाया है कि हर साल में एक औक़िया 40 दिरहम अदा करूँ। बाकी हदीस हज़रत लीस की हदीस की तरह है। इजाफ़ा यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे इस बात से अपने इरादा को तर्क नहीं कर देना चाहिए तो उसे ख़रीद और आज़ाद कर। और फरमाया, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए लोगों में बस अल्लाह की तारीफ़ और सना बयान करने के बाद फरमाया, अम्मा बाद बाकी हदीस गुजर चुकी। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3779। तर्जुमा अबू करीब मोहम्मद बिन अल्लाह हमदानी, अब्वासामा, हश्शाम बिन रू, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है कि मेरे पास हज़रत बरीरा आई और कहा कि मेरे मालिक ने मुझे 9 औक़िया 9 सालों में हर साल में एक औक़िया अदा करने पर मकातिब बनाया है। आप मेरी मदद करें। तो मैंने इससे कहा, अगर तेरे मालिक चाहें तो मैं इनको ये बदल किताबत एक ही दफ़ा अदा करूँ और तुझे आज़ाद कर दूँ और वला मेरे लिए हो जाएगा। तो बरीरा ने इस बात का अपने मालिकों से जिक्र किया। इन्होंने इनकार कर दी सिवाय इसके कि वला उनके लिए हो। वो मेरे पास आए और इसका जिक्र किया तो मैंने इसे झड़का तो उसने कहा, नहीं अल्लाह की कसम ऐसा नहीं। जब उसने ये कहा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना और मुझसे पूछा तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो उसको ख़रीद और आज़ाद कर और वला की शर्त इन्हीं के लिए कर ले, क्योंकि वला का हक़ तो उसको मिलेगा जिसने आज़ाद किया। तो मैंने ऐसा ही किया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम को खुतबा दिया, अल्लाह की हमदुसना बयान की जैसे इसके लायक है। फिर इसके बाद फरमाया, लोगों को किया हो गया ऐसी शराइत बांधते हैं जो अल्लाह की किताब में नहीं है। जो शर्त अल्लाह की किताब में नहीं है वो बातिल है। अगरचे 100 शराइत हूँ तो भी अल्लाह की किताब ज़्यादा हकदार है और अल्लाह की शर्त ही ज़्यादा मजबूत है। तुम में से उन लोगों को किया हो गया है, कोई कहता है कि फ़लाँ आज़ाद करे और वला का हक़ मेरे लिए हो, बेशक वला का हक़ उसी के लिए है जिसने आज़ाद किया। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3780। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब इब्न नमीर, अबू करीब वकी, ज़हीर बिन हरब, इसहाक़ बिन इब्राहीम, हज़रत जरीर से रिवायत है कि बरीरा का ख़ावनद गुलाम था। बरीरा को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार दिया निकाह में रहने या ना रहने का। तो बरीरा ने अपने नफ्स को इख्तियार किया, यानी निकाह में रहने का फ़ैसला किया, और अगर वो आज़ाद होते तो उसको इस बात का इख्तियार ना दिया जाता। बाकी हदीस ऊपर वाली हदीस ही की तरह है। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3781। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, मोहम्मद बिन अल्लाह, अबू माविया, हाशिम बिन रू, अब्दाल रहमान बिन कासिम, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है कि बरीरा के बारे में 3 मसाइल पैदा हुए। एक तो ये कि इसके मालिकों ने इसके बेचने का तो इरादा किया लेकिन इसकी वला की शर्त रखी। मैंने इस बात का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो उसको ख़रीद ले और आज़ाद कर दे, बेशक वला का हक़ उसी को है जिसने आज़ाद किया। दूसरा ये कि वो आज़ाद कर दी गई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इख्तियार दिया तो उसने अपने नफ्स को यानी अलहदगी को पसंद किया। तीसरा ये कि लोग बरीरा को सदका दिया करते थे और वो हमारे लिए हदिया करती थी। मैंने इस बात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो इस पर सदका है और तुम्हारे लिए हदिया है, उसको खाओ। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3782। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, हसीन बिन अली, ज़ादा, समाक, अब्दाल रहमान बिन कासिम, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा से रिवायत है कि इन्होंने इंसारियों से बरीरा को ख़रीद लिया और इन्होंने वला की शर्त रखी। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वला इसका हक़ है जो नेमत का वाली हो, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको खैर आज़ादी दिया और इसका ख़ावनद गुलाम था और उसने सैयदा आयशा के लिए गोश्त हदिया भेजा। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काश तुम इस गोश्त में से हमारे लिए भी पकाती। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ने अर्ज़ किया कि ये बरीरा पर सदका किया गया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये इसके लिए सदका और हमारे लिए हदिया है। सही मुस्लिम। किताब गुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वला आज़ाद करने वाले ही का हक़ है के बयान में। हदीस नंबर 3783। तर्जुमा
محمد بن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، عبدالرحمن بن قاسم، سیدہ عائشہ سے روایت ہے کہ انہوں نے بریرہ کو آزاد کرنے کے لیے خریدنے کا ارادہ کیا تو اس کے مالکوں نے اس کے ولا کی شرط رکھی۔ سیدہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اس کو خرید اور آزاد کر، کیونکہ ولا کا حق اسی کو ہے جس نے آزاد کیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت ہدیہ کیا گیا تو صحابہ نے کہا کہ یہ بریرہ پر صدقہ کیا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ ہے، اور اس کو خیار دیا گیا۔ عبدالرحمن نے کہا خاوند آزاد تھا۔ شعبہ نے کہا پھر میں نے عبدالرحمن اس کے خاوند کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا میں نہیں جانتا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3784۔ ترجمہ احمد بن عثمان نوفلی، ابو داؤد۔ حضرت شعبہ سے اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3785۔ ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار ابن حشام مسنا، مغیرہ بن سلمہ مخزومی، ابو حشام وہیب، عبید اللہ، یزید بن رومان رو۔ سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ بریرہ کا خاوند غلام تھا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3786۔ ترجمہ ابو طاہر ابن وہب، مالک بن انس، ربیعہ بن ابی عبدالرحمن، قاسم بن محمد۔ سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ بریرہ میں 3 احکام تھے۔ ایک یہ کہ جب وہ آزاد کی گئی تو اسے اپنے خاوند کے بارے میں اختیار دیا گیا اور اس کو یعنی عائشہ کو گوشت ہدیہ کیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور دیگچی آگ پر رکھی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا منگوایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روٹی اور گھر کے سالن میں سے سالن پیش کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے آگ پر رکھی دیگچی میں گوشت نہ دیکھا تھا۔ قریب موجود صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ گوشت بریرہ پر صدقہ کیا گیا ہے اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں سے کھلانا پسند نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اس پر صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا اسی کا حق ہے جس نے آزاد کیا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا آزاد کرنے والے ہی کا حق ہے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3787۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، خالد بن مخلد، سلیمان بن بلال، سہیل بن ابی صالح۔ حضرت بریرہ سے روایت ہے کہ عائشہ صدیقہ نے ایک لونڈی کو خرید کر آزاد کرنے کا ارادہ کیا تو اس کے مالکوں نے انکار کر دیا یہ کہ ولا ان کے لیے ہوگا۔ عائشہ صدیقہ نے اس بات کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ بات تجھے آزاد کرنے سے منع نہ کرے، کیونکہ ولا اسی کا حق جو آزاد کرے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا کی بھی اور ہبا کرنے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3788۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ تمیمی، سلیمان بن بلال، عبداللہ بن دینار۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا کو بیچنے اور ہبا کرنے سے منع فرمایا ہے۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب ولا کی بھی اور ہبا کرنے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3789۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، زہیر بن حرب ابن لینا، یحییٰ بن ایوب، قتیبہ ابن جریر، اسماعیل بن جعفر ابن نمیر، سفیان بن سعید ابن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ ابن مسنا، عبد الوہاب، عبید اللہ ابن رافع ابن ابی فدیق، ضحاک ابن عثمان، عبداللہ بن دینار ابن عمر۔ اسی حدیث کی دوسری اسناد ذکر کی ہیں لیکن سقفی کی حدیث میں بھی کا ذکر ہے، ہبا کا ذکر نہیں کیا۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب اپنی مولی کے علاوہ کے لیے کسی دوسرے کو مولی بنانے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3790۔ ترجمہ محمد بن رافع، عبد الرزاق ابن جریج، ابو زبیر۔ حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا کہ ہر قبیلہ پر اس کی دیت واجب ہوگی، پھر تحریر فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے حلال واؤ جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی اجازت کے بغیر اس کے آزاد کردہ غلام کا مولی بن جائے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر مجھے خبر دی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کتاب میں ایسا کرنے والوں پر لعنت فرمائی۔ صحیح مسلم کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب اپنی مولی کے علاوہ کے لیے کسی دوسرے کو مولی بنانے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 3791۔ ترجمہ
क़तीबा बिन सईद, याकूब बिन अब्दाल रहमान क़ारी, सुहेल, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी किसी कौम की इजाज़त के बग़ैर इसके ग़ुलाम का मौली बन जाए तो इस पर अल्लाह और फ़रिश्तों की लानत है, इसका नफ़ कबूल होगा ना फ़र्ज़। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब अपनी मूली के अलावा के लिए किसी दूसरे को मूली बनाने की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3792। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, हसीन बिन अली जफ़ी, ज़ादा, सुलेमान अबी सालेह, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो किसी कौल की इजाज़त के बग़ैर उनके आज़ाद करदा ग़ुलाम का मौली बन जाए, इस पर अल्लाह, फ़रिश्तों और तमाम लोगों की लानत हो, इसका क़यामत के दिन ना कोई नफ़ कबूल होगा ना फ़र्ज़। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब अपनी मूली के अलावा के लिए किसी दूसरे को मूली बनाने की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3793। तर्जुमा इब्राहिम बिन दीनार, उबैदुल्ला बिन मूसा, शैबान, हज़रत अमिश से भी उसी सनद के साथ यही हदीस मरूए है, लेकिन इसमें मुनतोलई की बजाय मुन वाला के अल्फाज हैं। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब अपनी मूली के अलावा के लिए किसी दूसरे को मूली बनाने की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 3794। तर्जुमा अबू करीब अबू माविया अमिश, हज़रत इब्राहिम तीमी अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि हमें अली बिन अबी तालिब ने खुतबा दिया तो फरमाया, जिसने ये गुमान किया कि हमारे पास कोई किताब अल्लाह की इस किताब के अलावा है जिसको हम पढ़ते हैं और वो किताब उनकी तलवार की मियान में लटकी हुई थी, तो उसने झूठ कहा। इसमें ऊँटों की उम्रों और ज़ख्मों की दियत का जिक्र है और मज़ीद इसमें यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना मकाम अईर से लेकर सूर हरम तक है, पस जो मदीना में कोई बदअत निकाले या किसी बदअती को ठिकाना दे तो इस पर अल्लाह, फ़रिश्तों और तमाम लोगों की लानत हो, उसकी तरफ से क़यामत के दिन ना कोई फ़र्ज़ कबूल होगा ना कोई नफ़ल, और मुसलमानों का ज़िम्मा एक है, एक उनमें से अदनी मुसलमान भी ज़िम्मा ले सकता है, और जिसने अपनी निस्बत अपने बाप के अलावा किसी और की तरफ की या अपने मौली के किसी और की तरफ निस्बत की तो इस पर अल्लाह, फ़रिश्तों और तमाम लोगों की लानत हो, अल्लाह ताला इसका क़यामत के दिन ना कोई फ़र्ज़ कबूल करेगा ना नफ़ल। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब ग़ुलाम आज़ाद करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 3795। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना, यही बिन सईद, अब्दुल्लाह बिन सईद, इब्न अबी हिंद, इस्माइल बिन अबी हकीम, सईद बिन मरजाना, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस आदमी ने किसी मोमिन ग़ुलाम को आज़ाद किया, अल्लाह इस ग़ुलाम के हर अज़ू के बदले आज़ाद करने वाले के हर अज़ू को जहन्नम से आज़ाद कर देगा। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब ग़ुलाम आज़ाद करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 3796। तर्जुमा दाऊद बिन रशीद, वलीद बिन मुस्लिम, मोहम्मद बिन मतरफ, अबी गुसान मदनी, ज़ैद बिन असलम, अली बिन हसीन, सईद बिन मरजाना, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस आदमी ने किसी मोमिन ग़ुलाम को आज़ाद किया, अल्लाह ताला इस ग़ुलाम के हर अज़ू के बदले इस आज़ाद करने वाले के हर अज़ू को जहन्नम से आज़ाद कर देगा, यहाँ तक कि इसकी फ़र्ज के बदला में। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब ग़ुलाम आज़ाद करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 3797। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, लीस इब्न लहाद, उम्र बिन अली बिन हसीन, सईद बिन मरजाना, अबू हरीरा, हज़रत अबू हरीरा रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जिसने किसी मुमन ग़ुलाम को आज़ाद किया तो अल्लाह ग़ुलाम के हर अज़ू के बदले आज़ाद करने वाले के अज़ू को जहन्नम से आज़ाद कर देगा, यहाँ तक कि इसकी फ़र्ज को इसकी फ़र्ज के बदले आज़ाद किया जाएगा। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब ग़ुलाम आज़ाद करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 3798। तर्जुमा हमीद बिन मुसदा, बशर बिन मफज़ल, आसिम इब्न मोहम्मद उमरी, सईद बिन मरजाना, साहब अली बिन हसीन, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जिसने किसी मोमिन ग़ुलाम को आज़ाद किया तो अल्लाह ग़ुलाम के हर अज़ू के बदले आज़ाद करने वाले के अज़ू को जहन्नम से निजात देगा। सईद बिन मरजाना कहते हैं, जब मैंने अबू हरीरा से ये हदीस सुनी तो मैंने इसका अली बिन हसीन से ज़िक्र किया तो इन्होंने अपने ग़ुलाम को आज़ाद कर दी, जिसकी कीमत जाफ़र के बेटे 10,000 दिरहम या 10,000 दीनार दे रहे थे। सही मुस्लिम किताब ग़ुलाम आज़ाद करने का बयान। बाब वालिद को आज़ाद करने की फ़ज़लियत का बयान। हदीस नंबर 3799। तर्जुमा
ابو بکر بن ابی شیبہ، زہیر بن حرب، جریر، سہیل، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بیٹا باپ کا حق سوائے اس کے ادا نہیں کر سکتا کہ اس کو مملوک پائے تو اس کو خرید کر آزاد کر دے۔ ابن ابی شیبہ کی حدیث میں ہے کہ کوئی بیٹا اپنے باپ کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ صحیح مسلم، کتاب غلام آزاد کرنے کا بیان، باب والد کو آزاد کرنے کی فضیلت کا بیان۔ حدیث نمبر 3800۔ ترجمہ ابو قریب وکی ابن نمیر امرو ناقد ابو احمد زبیری سفیان سہیل۔ اس سند کے ساتھ یہی حدیث حضرت سہیل سے بھی مروی ہے، لیکن اس میں ہے کہ کوئی بیٹا اپنے باپ کا حق ادا نہیں کر سکتا۔